आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं माजिद अली। पार्टियों के सरकर्दा रहनुमा अपने अपने उम्मीदवारों और इत्तेहाद की हिमायत में लोकसभा इंतखाबात के आइंदा मरहलों के लिए मुहिम चला रहे हैं। हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड के उन सभी 15 ओहदेदारों को बाहर निकाल लिया गया है जो राजस्थान की एक कान में फंस गए थे। अलबत्ता उनमें से एक के हलाक हो जाने का अंदेशा है। वज़ीर ख़ारजा एस जयशंकर ने कहा है कि चाबहार बंदरगाह पूरे खित्ते के लिए फ़ायदेमंद है और इसके बारे में तंग नज़री नहीं रखनी चाहिए। सिंगापुर के डिप्टी लीडर लॉरेंस वोंग को आज चौथे वज़ीर आज़म के तौर पर हलफ दिलाया जाएगा। और IPL क्रिकेट में आज शाम गुवाहाटी में राजस्थान रॉयल्स का मुकाबला पंजाब किंग्स से होगा। अब खबरें तफसील से। 5वें, 6ठे और 7वें मरहले के लोकसभा इंतखाबात के लिए चुनाव मुहिम तेज़ हो गई है। मुख्तलिफ सियासी पार्टियों के सरकर्दा रहनुमा वोटरों का दिल जीतने के लिए भरपूर कोशिशें कर रहे हैं। वज़ीर आज़म और BJP के सीनियर रहनुमा नरेंद्र मोदी आज महाराष्ट्र में चुनाव मुहिम में हिस्सा ले रहे हैं। वो आज शाम मुंबई के घाटकोपर इलाके में एक रोड शो करेंगे। BJP की जानिब से ऐलान किए गए प्रोग्राम के मुताबिक वो महाराष्ट्र में डिंडोरी और कल्याण लोकसभा हलके में 2 चुनाव रैलियां करने के बाद मुंबई पहुंचेंगे। कल्याण लोकसभा हलके से वज़ीर आला एकनाथ शिंदे के बेटे श्रीकांत चुनाव लड़ रहे हैं, जबकि डिंडोरी से BJP की भारती पवार चुनाव लड़ रही हैं। घाटकोपर इलाके में LBS मार्ग पर श्रेयास सिनेमा से 2.5 किलोमीटर तवील रोड शो शुरू होगा जो गांधी मार्केट पर ख़त्म होगा। ये रोड शो BJP के उम्मीदवार मिहिर कोटेचा के लिए चुनाव मुहिम का एक हिस्सा होगा जो मुंबई नॉर्थ ईस्ट हलके से चुनाव लड़ रहे हैं। उधर मरकजी वज़ीर दाखिला और BJP के सरकर्दा रहनुमा अमित शाह और कांग्रेस के सीनियर लीडर राहुल गांधी आज अपने अपने उम्मीदवारों के लिए रैलियां और रोड शोज़ में हिस्सा लेंगे। जनाब शाह आज शाम सरोडा लोकसभा हलके और कंधामल पार्लिमानी हलके के तहत बोध में अवामी जलसे से खिताब के बाद कटक में एक रोड शो में हिस्सा लेंगे, जबकि राहुल गांधी एक बाइक रैली में शामिल होंगे और बोलंगीर में एक रैली से खिताब करेंगे। मुख्तलिफ सियासी पार्टियों के सीनियर रहनुमा आज उत्तर प्रदेश में अपनी अपनी पार्टी और इत्तेहाद के लिए चुनाव मुहिम में हिस्सा ले रहे हैं। BJP के सरकर्दा रहनुमा और वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह पार्टी उम्मीदवार कौशल किशोर के लिए मुहिम चलाएंगे जो मोहनलालगंज हलके से दूसरी मरतबा चुनाव लड़ रहे हैं। सीनियर BJP लीडर और वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ महुआ, जालौन, झांसी और लखनऊ में चुनाव मुहिम में हिस्सा लेंगे। वो झांसी ज़िले में एक रोड शो करेंगे। समाजवादी पार्टी के सरबराह अखिलेश यादव बलरामपुर ज़िले की गेंसारी में असम्बली सीट के लिए एक सियासी रैली से खिताब करेंगे, जहां 6ठे मरहले में ज़िमनी चुनाव होगा। कांग्रेस सदर मल्लिकार्जुन खड़गे, हिमाचल प्रदेश के वज़ीर आला सुखविंदर सिंह सुक्खू और पार्टी रहनुमा प्रियंका गांधी आज राहुल गांधी के लिए रायबरेली में चुनाव मुहिम में हिस्सा लेंगे। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में इंडी की इत्तेहादी पार्टियों ने एक मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस की। कांग्रेस सदर मल्लिकार्जुन खड़गे, समाजवादी पार्टी के सरबराह अखिलेश यादव और दोनों पार्टियों के सरकर्दा रहनुमा इस मौके पर मौजूद थे। कांग्रेस सदर ने कहा कि 2024 का चुनाव जमहूरी निज़ाम और आइन को बचाने के लिए बहुत अहम है। जनाब खड़गे ने इल्ज़ाम लगाया कि तालीम हासिल करने के बाद भी नौजवानों को रोज़गार नहीं मिल रहे हैं। समाजवादी पार्टी का नज़रिया है और इंडी इत्तेहाद का मंशूर है कि जब इत्तेहादी पार्टियां इक़्तिदार में आएंगी तो सरकारी महकमों की तमाम खाली असामियों को पुर किया जाएगा और तालीम याफ्ता नौजवानों को रोज़गार दिए जाएंगे। चंडीगढ़ पार्लिमानी हलके में नामजदगी का अमल ख़त्म होने तक 27 उम्मीदवारों ने अपने कागजात दाखिल किए हैं। चंडीगढ़ इंतखाबी दफ्तर के एक तर्जुमान ने बताया कि इन 27 उम्मीदवारों में 5 उम्मीदवार कौमी पार्टियों के और 17 आज़ाद उम्मीदवार हैं। 5 उम्मीदवार गैर मंजूर शुदा पार्टियों से हैं, जिससे हमारे जमहूरियत के अमल की अक्कासी होती है। दिल्ली के वज़ीर आला अरविंद केजरीवाल की रिहाइशगाह पर आम आदमी पार्टी की राज्यसभा MP स्वाति मालीवाल के साथ मुबैना बदसलूकी के मामले पर दिल्ली BJP की ख़वातीन कारकुनान ने आज कौमी राजधानी में मुजाहरा किया। BJP की ख़वातीन कारकुनान तख्तियाँ उठाई हुई थीं और जनाब केजरीवाल के खिलाफ नारे लगाए। उन्होंने जनाब केजरीवाल को ख़वातीन मुखालिफ बताते हुए उनके इस्तीफ़े का मुतालबा किया। मीडिया से खिताब करते हुए दिल्ली BJP के सदर वीरेंद्र सचदेवा ने कहा कि दिल्ली ख़वातीन कमीशन की साबिक़
پرسن سواتی مالیوال، جو مسلسل خواتین کی سیکورٹی کی بات کرتی ہیں، وہ خود محفوظ نہیں ہیں۔ ہندوستان کوپر لمیٹڈ کے ان سبھی 15 عہدیداروں کو جو کل رات سے نیم کا تھانہ ضلع میں ایک کان میں پھنس گئے تھے، آج باہر نکال لیا گیا ہے۔ البتہ ان میں سے ایک کے ہلاک ہو جانے کا اندیشہ ہے۔ نیم کا تھانہ کے کلکٹر شرد مہرا نے کہا ہے کہ بچائے گئے 14 افراد کو علاج کے لیے جے پور کے SMS اسپتال بھیج دیا گیا ہے اور ایک کو جانچ کے لیے کمپنی کے اسپتال میں لے جایا گیا ہے کیونکہ اس کے ہلاک ہو جانے کا اندیشہ ہے۔ سرکاری شعبے کی اس کمپنی کے 15 اہلکار کل رات ایک کان میں اس وقت پھنس گئے تھے جب اہلکاروں کو لے جانے والا ایک کیج رسی ٹوٹنے کے بعد نیچے گر گیا۔ بچاؤ کارروائیاں رات بھر جاری رہیں۔ بہت سے ایمبولینس اور میڈیکل ٹیمیں جائے واقعہ پر موجود تھیں۔ مذکورہ اہلکار کولیان کان میں 577 میٹر کی گہرائی میں پھنس گئے تھے۔ مشترکہ یونیورسٹی داخلہ ٹیسٹ CUET UG جو آج یعنی 15 مئی کو ہونا تھا، دلی کے مرکزوں کے لیے کچھ ناگزیر حالات کی وجہ سے مؤخر کر دیا گیا ہے۔ امتحانات منعقد کرانے والی قومی ایجنسی NTA نے ایک بیان میں کہا ہے کہ یہ امتحان اب 29 مئی کو ہوگا۔ دلی کے مرکزوں میں امتحان میں شامل ہونے والے امیدواروں کے لیے نظرثانی شدہ ایڈمٹ کارڈز دوبارہ جاری کیے جائیں گے۔ ایجنسی نے کہا ہے کہ کیمسٹری، بایولوجی، انگریزی اور جنرل ٹیسٹ آج 15 مئی کو کرائے جانے تھے، اب صرف دلی کے مرکزوں میں امتحان میں شامل ہونے والے امیدواروں کے لیے مؤخر کیے گئے ہیں۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ وزیر خارجہ ایس جے شنکر نے کہا ہے کہ چابہار بندرگاہ پورے خطے کے لیے فائدہ مند ہوگی اور اس سے متعلق تنگ نظری نہیں رکھنی چاہیے۔ گزشتہ شب کولکتہ میں ایک پروگرام سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ امریکہ بھی اس بات کو کہہ چکا ہے کہ چابہار بندرگاہ ایک وسیع معنی رکھتی ہے۔ بھارت نے پیر کے روز اہم ایرانی بندرگاہ چابہار کو چلانے سے متعلق 10 سال کے ایک معاہدے پر دستخط کیے ہیں جس سے بھارت کو وسطی ایشیا میں تجارت کو فروغ دینے میں مدد ملے گی۔ امریکہ نے خبردار کیا ہے کہ ایران کے ساتھ تجارتی روابط رکھنے والے کسی بھی ملک کو پابندیوں کا خطرہ ہے۔ توانائی کی دولت سے مالا مال ایران کے جنوبی ساحل پر سیستان بلوچستان صوبے میں خلیج عمان میں واقع چابہار بندرگاہ ایک راستہ فراہم کرے گی جس کے ذریعے بھارت کا سامان افغانستان اور وسطی ایشیا تک پہنچ سکے گا۔ اس بندرگاہ کے ذریعے سڑک اور ریل کے پروجیکٹ بین الاقوامی شمال جنوبی ٹرانسپورٹ کوریڈور INSTC کا استعمال کیا جائے گا۔ بھارت اور ایران نے بندرگاہ کو 7200 کلومیٹر طویل INSTC کے لیے ایک اہم مرکز قرار دیا ہے۔ سنگاپور کے ڈپٹی لیڈر لارنس وونگ کو آج ملک کے چوتھے وزیر اعظم کے طور پر حلف دلانے کی تیاری مکمل کر لی گئی ہے۔ 51 برس کے امریکی تربیت یافتہ ماہر اقتصادیات جناب وونگ 72 برس کے لی زین لونگ کی جگہ لیں گے جو اس عہدے سے 2 دہائی کے بعد سبکدوش ہوئے ہیں۔ ان کے استعفے سے خاندانی وراثت کا خاتمہ ہو گیا جس کی قیادت ان کے والد لی کوان یو نے کی تھی۔ IPL کرکٹ میں آج گوہاٹی میں راجستھان رائلز کا مقابلہ پنجاب کنگز سے ہوگا۔ یہ میچ شام 7:30 بجے شروع ہوگا۔ راجستھان 16 پوائنٹس کے ساتھ اس وقت دوسرے مقام پر ہے جو جیت کے ساتھ ٹاپ 4 میں ایک مقام حاصل کرنے کے لیے کھیلے گا۔ پنجاب کنگز پہلے ہی پلے آف سے باہر ہو گیا ہے۔ کل دلی کے ارون جیٹلی اسٹیڈیم میں دہلی کیپٹلز نے لکھنؤ سپر جائنٹس کو 19 رن سے ہرا دیا۔ دہلی کیپٹلز اس جیت کے ساتھ 5ویں مقام پر پہنچ گئی ہے۔ اور آخر میں خاص خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ پارٹیوں کے سرکردہ رہنما اپنے اپنے امیدواروں اور اتحاد کی حمایت میں لوک سبھا انتخابات کے آئندہ مرحلوں کے لیے مہم چلا رہے ہیں۔ ہندوستان کوپر لمیٹڈ کے ان سبھی 15 عہدیداروں کو باہر نکال لیا گیا ہے جو راجستھان کی ایک کان میں پھنس گئے تھے۔ وزیر خارجہ ایس جے شنکر نے کہا ہے کہ چابہار بندرگاہ پورے خطے کے لیے فائدہ مند ہے اور اس کے بارے میں تنگ نظری نہیں رکھنی چاہیے۔ سنگاپور کے ڈپٹی لیڈر لارنس وونگ کو آج چوتھے وزیر اعظم کے طور پر حلف دلایا گیا۔ اور IPL کرکٹ میں آج شام گوہاٹی میں راجستھان رائلز کا مقابلہ پنجاب کنگز سے ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا بلیٹن ختم ہوا۔